कुछ हैपनिंग खबरें आ रही हैं, कुछ अनप्रेडिक्टेबल तो नहीं कह सकते, कुछ सर्वेज और जो भी डिस्कशंस थी उससे बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह हो चुकी थी पहले, लेकिन अभी भी आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे रिजल्ट्स आएंगे। सबसे अच्छी और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन रिजल्ट्स के बाद कोई ये नहीं कहेगा कि धांधली हुई है। मतलब पाकिस्तान में जब भी इलेक्शंस होते हैं तो हम पहला जुमला, इनफैक्ट जब वोटिंग हो रही होती है तभी हम कह रहे होते हैं कि धांधली हुई है। तो हमें ऐसा सुनने को हो सकता है मिल जाए डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, लेकिन फिलहाल नजर नहीं आ रहा। अच्छा जी, अमरीकी इंतखाबात के हवाले से बात करें, जो भी ताज़ा तरीन अपडेट है आपके साथ शेयर भी करते हैं। डॉक्टर जुल्फ़िकार अली काज़मी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार हैं, सहाफ़ी हैं, अमेरिका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया। गुड मॉर्निंग। वहाँ पे तो इतनी मॉर्निंग नहीं है, बट आई होप यू आर डूइंग वेल। ठीक ठाक हैं आप? जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपका शुक्रिया। बल्कि यहाँ भी अगर देखें तो रात 12 बजे के बाद की बात है, तो इसलिए गुड मॉर्निंग। जबरदस्त। ये सिलसिला शुरू हो चुका है। जबरदस्त। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी ताज़ा तरीन जो अपडेट है मैं चाहूँगी आप भी हमारे साथ शेयर करें। क्या आपको नज़र आ रहा है फिलहाल जी बड़ा इम्पोर्टेंट ये इंतखाबात हैं बड़े, और इसमें जो दोनों कैंडिडेट्स हैं दोनों का बड़ा टफ कंपटीशन चल रहा है इस वक्त तक? तो जी बिल्कुल, आपने सही कहा है। दरअसल ये लोगों की एक्सपेक्टेशंस जो है वो कुछ कदरे मुख्तलिफ होती हैं। लोग कुछ मुख्तलिफ अंदाज से सोचते हैं। लोगों के इल्म में होना चाहिए कि ये बराह रास्त लोगों के वोटों से इंतखाब नहीं होता, बल्कि ये एक इलेक्टोरल कॉलेज है जिसके बुनियाद पे ये होता है। और इलेक्टोरल वोट जो हैं वो बुनियादी तौर पे किसी सादिर को मुंतखब करते हैं। जो 270 ले लेता है वोट, वो सदर मुंतखब होता है। हमारे यहाँ तसव्वुरात जरा मुख्तलिफ हैं, इसलिए जब तक हम अमेरिका के इस इंतखाबी कॉलेज को नहीं समझते, ये बुनियादी तौर पे उस वक्त तक ये थोड़ा सा। लेकिन असल बात ये है कि जो कैंपेन के दौरान हम सब जो महसूस कर रहे थे, जो देख रहे थे, और लोगों की जो तवक्कुआत थी, मुमकिन है उससे नताइज जो है वो बड़े मुख्तलिफ हों, मुकम्मल जब नताइज आ जाएंगे। अच्छा। इस वक्त तक जो है जो मुख्तलिफ हो सकते हैं, वो लोगों की तवक्कुआत से मुख्तलिफ हो सकते हैं, इसलिए कि लोग ये आसान इंतखाब कर रहे उनके नज़दीक, कुछ लोगों के नज़दीक। लेकिन उमूमी तौर पर ये तस्वुर ये था, इसके बारे में स्पेकुलेट करना बड़ा मुश्किल हो रहा था लोगों के लिए, और खास तौर पे मुबस्सरीन जो है उनके लिए तो और भी मुश्किल, चूंकि अमेरिका के इस निज़ाम को पढ़ने और समझने वाले और सारे लोग जो है उनके लिए ज़रा मुश्किल हो रहा था। लेकिन लगता था ये गुज़श्ता हफ्ते जो डेवलपमेंट्स चल रही थी ना, और जिसके मुताबिक कैंपेन ने जो रुख इख्तियार किया था, हालांकि आप देखिए कि दोनों जो उम्मीदवारान हैं उनका मौक़िफ़ इंतहाई मुख्तलिफ था। एक बोदुल मशरकैन जिसको कहते हैं, राइट और लेफ्ट, दोनों जो है ना अपने तौर पे बड़ा मुख्तलिफ था। लेकिन उनके पर्सपेक्टिव के बावजूद, यानी लोगों ने ये सोचा कि शायद ऐसा हो जाए, लेकिन ये जो नताइज लोगों के सामने आना शुरू हुए, आपने देखा है कि ये चूंकि तमाम तर पोलिंग स्टेशन से जो नताइज हैं पोलिंग के वो भी पहुंच चुके हैं। उसके अलावा इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो मुतहर्रिक हो चुका, और अब तक जो मैंने देखा है वो ये है कि 11:30 बजे तक जो मैं देख रहा था, उसके बाद तो मुझे कुछ और काम काज करने थे, वो थे कि कमला हैरिस जो है वो 187 ये कह लीजिए कि उनके हैं इलेक्टोरल वोट जो हैं, और जबकि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो 230 वोटों के साथ सबकत लिए हुए हैं। अच्छा जी, कैमला के 205 हो चुके हैं डॉक्टर साहब, ये अभी ताज़ा तरीन अपडेट है जो आपने आधा घंटा का। हाँ, ये आपने दुरुस्त कहा, चूंकि लम्हा बलम्हा मैंने आपको कहा ना कि ये इलेक्टोरल कॉलेज की तरफ से अब जो सूरत हाल वाज़ेह होती जा रही है, उसमें हर लम्हा फैसला कदरे मुख्तलिफ होता हुआ नजर आता है। तो लिहाजा इस वक्त सूरत हाल जो, और कुछ देर के बाद सूरत हाल और वाज़ेह हो जाएगी। लेकिन अगर आप उसके बावजूद देखें तो ताहाल जो है ये सबकत है डोनाल्ड ट्रंप की, उसकी जमात की। तो ये तो हमारे सामने, लेकिन कुछ भी हो सकता है। और बाकी आपने एक बड़ी अच्छी बात कही जो मुझे ज़ाती तौर पे मैं समझता हूँ कि हमें लोगों को एजुकेट करने के हवाले से ये बात करनी चाहिए कि इंतखाबात के नताइज कुछ भी हों, लोगों को उन्हें दिलो जान से तस्लीम करना चाहिए। ये है वो जो एक ये सस्टेन करता है सिस्टम को,
اور ایک تسلسل جو ہے نظام کا وہ قائم رہتا ہے. اور ڈیموکریسی در حقیقت ایک رویہ ہے جو مستقل رویہ ہونا چاہیے. تو امریکہ کے اندر یہ صورتحال لوگوں کے سامنے ہے جسے آپ مشاہدہ کر رہی ہیں. اور بالکل آپ نے جو کہا کہ اب صورتحال یہ ہے, بالکل ایسا ہی ہے کہ میں واشنگٹن ڈی سی میں بیٹھا ہوا, لیکن فوری طور پہ جو تبدیلی ہوئی ہے وہ آپ کے علم میں. تو اب دنیا جو ہے, ایک تو یہ دیکھیے کہ ہم ان تبدیلیوں سے ناواقف نہیں رہے, ہم فوری طور پہ واقف ہو جاتے ہیں, نمبر سے واقف ہو جاتے ہیں اور اس تمام عمل سے. اچھا ڈاکٹر صاحب سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, آپ نے بھی پاکستان کی بھی بات کی اور آپ نے کہا کہ انفارمیشن کا تبادلہ ہو جاتا ہے. امریکن جو الیکشنز ہیں یہ ہر لحاظ سے لرننگ بھی ہے کہیں نہ کہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے جو پاکستانی سسٹم ہے, جس طرح سے ہم وہاں پہ ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں, پھر اس کے علاوہ ہم ایک پورے پروسیس کو دیکھیں جتنا بہتر انداز میں اس کو کنڈکٹ کیا جاتا ہے کہ آپ گھر بیٹھے بھی اگر ووٹ کر رہے ہیں, آپ کے پاس ایک بیلٹ پیپر جو ہے وہ میل کے اندر آ جاتا ہے, اس کے بعد آپ اپنی مرضی سے ووٹ کاسٹ کرتے ہیں. ایون اس سے پہلے بھی لوگ گھروں سے اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں. تو وہ جو ایک سسٹم ہے اس پہ جو ٹرانسپیرنسی ہے کہ لوگوں کو اتنا یقین ہے کہ اگر وہ گھر بیٹھ کر بھی اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں تو ان کا ووٹ سیف ہے, رائٹ جگہ پہ پہنچ رہا ہے, سارا کچھ ہے. تو یہ بھی بہت ساری لرننگ پوائنٹس ہیں اس سارے جو کہہ لیں ایکٹیویٹی سے. آپ نے بالکل صحیح کہا, یہ سیفٹی اینڈ سیکیورٹی جو ہے نا, یہ امریکی نظام کا ایک فنڈامنٹل ہے. خواہ وہ انتخاب سے متعلق ہو, سسٹم کو چلانے سے متعلق ہو, ڈیموکریسی کے بارے میں ہو, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بنیادی چیزیں ہیں. یہ وہ سبق ہے جو انہوں نے گزشتہ 2-3 صدیوں میں پڑھا ہے, سیکھا ہے, اور اب اپنے ساتھ جو ہے نا ہمارے ہاں جو ہے, چونکہ ہم جب موازنہ کرتے ہیں, اگرچہ موازنہ کرنے کی ہمیں تھوڑی سی یہ کہہ لیں کہ جرت پیدا کرنی چاہیے کہ ہم موازنہ کر سکیں اپنے نظام کا کسی, اس لیے کہ ہمارے ہاں تو ابھی لوگوں کے اس رویے کو جو جس انداز سے شیپ ہونا چاہیے اس میں کچھ وقت لگے گا. لیکن مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے اندر اگر اس نظام کو چلتے رہنے دیے جائے اور یہ ہمارے سیاستدان ہوں یا ہمارے جو بھی لوگ ہیں, یا ایک ماحول ایسا ہو کہ جس کے اندر جو ہے وہ ہم یہ محسوس کریں کہ ہم کہیں کھڑا ہونے کی صلاحیت پیدا کر چکے ہوئے ہیں, نظام کے ساتھ کھڑا ہونے کی. اور فوری طور پہ ہمارے ہاں ہم لوگ ری ایکٹیو ہیں, پرو ایکٹیو نہیں ہیں. یہ ہماری سوسائٹی کا ایک المیہ یہ بھی ہے کہ ہم ہر نظام کے ساتھ وہ ری ایکٹ کرتے ہیں, اس کے ساتھ پرو ایکشن جو ہے نا یہ بہت لازم ہے. یہ ہے وہ جو ایک عرصے کے بعد قوموں کے اندر پیدا ہوتا ہے. اور امریکی انتخابات میں آج دیکھیے, میں مختلف پولنگ سٹیشنز پہ مجھے جانے کا چونکہ ایک مشاہدے کا عمل میں اپنے ساتھ رکھتا ہوں, تاکہ مجھے پتہ تھا کہ آپ سے بھی بات کرنی ہے تو آپ پوچھ سکتی ہیں مجھ سے, تو لہٰذا میرے پاس ہینڈز آن ایک ایکسپیرینس بھی اور آبزرویشن اپنے طور پہ ہونی چاہیے. تو میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ کتنے مہذب انداز, اب دیکھیے سینکڑوں افراد جو ہیں ایک پولنگ سٹیشن پہ موجود تھے, اور وہ ان کے اندر ایک پیشنس تھی, ایک ذمہ داری کا احساس تھا, ایک تعلق تھا اپنے ملک کے ساتھ, اپنے نظام کے ساتھ, اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ ایک سیوک ڈیوٹی جو ہے نا وہ پوری کر رہے ہیں. اور اس کے لیے ہر کوئی اپنے طور پہ, آج چھٹی بھی نہیں تھی, آپ نے یہ بھی, ہمارے یہاں تو یہ نا کہ چھٹیاں ہو جاتی, پوری قوم چھٹی پہ چلی جاتی. ویسے ڈاکٹر صاحب آپ قطع کلامی کی معذرت خواہ ہوں, لیکن آپ نے بھی جو بات کی تھی نا کہ ایز اے نیشن ہمارا بیہیویئر, اور ہمیں کمپیریزن کرنے کے لیے بڑی جرت چاہیے, اور وہ جرت ہم بڑی مشکل سے کرتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے ہم ایک ایسی چیز اور ایسے سسٹم کا ذکر کر رہے ہیں اور اس کو اپنے سسٹم سے کمپیئر کر رہے ہیں.